क्या बातचीत हुई है जब से वो वापस आए, पहली दफा आपके पास आए? तो मियाँ साहब तशरीफ लाए थे, दुआ के लिए भी आए थे। हमारे जमात के भी काफी हादसा हुए, उनके लिए भी वो दुआ करने के लिए आए थे। क्योंकि मीडिया से गुफ्तगू करने का कोई शेड्यूल नहीं था, तो इस वजह से आपसे ज़रा थोड़ी उजरत में बातें हो रही हैं। तो यकीनन हमने मिलकर एक लंबी जद्दोजहद की है। हम हुकूमत के वक्त भी उनके साथ, तो हम हुकूमत में भी इकट्ठे रहे हैं और पॉलिसियाँ भी उस वक्त हम मिलकर बनाते थे। फिर पिछली जो नाजायज़ हुकूमत थी उसके ख़िलाफ़ तहरीक में भी हम इकट्ठे रहे। मियाँ साहब जेल में रहे, फिर मुल्क से बाहर रहे और आज वो तशरीफ़ लाए हैं। हमारे लिए उनका पाकिस्तान में आना भी खामदेद कहते हैं। हमारे घर तशरीफ़ लाए हैं, उस पर भी हमारे दिल उनके लिए परशरा हैं। तो एक मिलकर जद्दोजहद की है और ये हमने आज तय किया है कि इंशाअल्लाह आने वाले मुस्तक़बिल में भी हम मिलकर चलना चाहेंगे, पूरे हम आहंगी के साथ मिलकर चलना चाहेंगे। और जो इंतखाबी मराहिल हैं उनको भी हम बाहमी मुफाहमत के साथ और एडजस्टमेंट के साथ हम आगे बढ़ना चाहेंगे, एक दूसरे के साथ करीब तर रहते हुए। बाकी पार्टियों से भी हमारे रवाबित रहेंगे। किस तरह हम इंतखाबात के मरहले को जो माहौल PDM में बना था, एक हम आहंगी का, एक जहती का, उसका हमें तमाम पार्टियों को फ़ायदा उठाना चाहिए। और जिस पार्टी का जहाँ जहाँ पर हुजूम है उसका हक बनता है, किसी को उसके पार्टी के हक से महरूम नहीं करना चाहिए। क्योंकि मुल्क के ख़िलाफ़ साजिशें अभी तक मौजूद हैं, फितने अभी तक मौजूद हैं और फिर दोबारा सर न उठा सके उसके लिए सबने सोचना होगा। बाहमी इख्तिलाफ और अपनी क़ुव्वत को एक दूसरे के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना, तवानाइयाँ एक दूसरे के ख़िलाफ़ सर्व करना, ये शायद न मुल्क के लिए बेहतर हो और न हम सब के लिए बेहतर हो। तो इस पर हमने एक इत्तेफाक राय किया है और मिलकर आगे चलने पर हमने। मौलाना साहब, ये PDM का मिलकर चलने की नोयत क्या होगी? सीट एडजस्टमेंट होगी, इंतखाबी इत्तेहाद होगी? जो आप बेहतर ताबीर कर सकते हैं वही। मौलाना साहब, इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी होगी क्योंकि वो PDM को तो छोड़ चुकी थी उस वक्त। हमने पीपल्स पार्टी के खिलाफ भी कोई इंतहा पसंदाना रवैया इख्तियार नहीं किया और हम समझते हैं कि इलेक्शन अगर हमारे कोई मामला बन जाते हैं तो बहुत ठीक, नहीं बन जाते तब भी हमें इंतखाबी मुहिम में कोई तल्खी नहीं पैदा करनी चाहिए। मौलाना साहब, बिलावल साहब कहते हैं कि जब नताइज पहले से तयशुदा हो तो फिर उन इंतखाबात का फ़ायदा क्या? देखिए, ये बातें छोड़े, उनको पता नहीं है। माजी में हमने बहुत कुछ देखा, बहुत कुछ सुना और कितनी धमकियाँ दी जाती रही हैं कि अगर मेरी अक्सरियत ना आई तो हम इलेक्शन को तस्लीम नहीं करेंगे। ये बातें हम सब सुन चुके हैं बहुत से लोगों से। अब उसको मेरे ख्याल में तारीख के हवाले कर देना चाहिए और हमारी सियासत बच्चों के हवाले नहीं होना चाहिए। मौलाना साहब, बिलावल साहब कहते हैं कि अब जो बुजुर्ग है वो सियासत से रिटायरमेंट लेके घर बैठ जाए, क्या कहेंगे? पहला पैगाम तो उन्होंने अपने वालिद को दिया है तो और उनकी वालिदा हयात होती फिर क्या करते हैं? और वाले साहब कह रहे हैं कि इलेक्शन साफ शफाफ होंगे। वो कहते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। वहाँ मुझे थोड़ी सी तबसरा करने का हक तो नहीं है, लेकिन बहरहाल बुजुर्ग की और बच्चे की सोच में जो फ़र्क होता है वही फ़र्क हमें गुफ्तगू में और बयानात में नज़र आ रहा है। मौलाना साहब, ये बता दें कि आपने अपने आखिरी जलसे में कहा कि अगर हमें पार्लियामान से बाहर किया गया तो उसके नताइज होंगे, तो ये आप खतरा इमरान खान साहब से महसूस कर रहे हैं या कुछ ताकत होगी? देखिए, मैंने एक बात कही है, उसी तक समझे आप, और हर एक को मुखातब कर रहा हूँ। जो ऐसी हरकत करेगा इंशाअल्लाह इस मुल्क में सुकून नहीं आएगा। और एक बात ध्यान में रखें, एक इलेक्शन तस्लीम नहीं हुआ, मुतनाज़ा हो गया। अब पाकिस्तान क्या इसका मुतहम्मिल है कि अगला इलेक्शन मुतनाज़ा हो जाए? तो हम अगले इलेक्शन को मुतनाज़ा नहीं होने देंगे। मौलाना साहब, आपने अपनी जमात के बच्चों को ना तो कभी प्राइवेट जहाद में इस्तेमाल होने दिया, ना ही उन्हें कभी सेक्टेरियन वायलेंस की आग में झोंका।
لیکن اس کے باوجود جو آپ کی جماعت کے اوپر یہ دہشت گردانہ کارروائیاں ہو رہی ہیں، یہ کیا آپ کو الیکشن میں پوری طرح سے باہر نہ نکلنے دینے کی کوئی سازش ہے یا اس کے کیا مقاصد ہیں؟ دیکھیے میں نے یہ باتیں کہی ہیں اور جب میں نے یہ باتیں کہی تو آپ حضرات نے میری ساری گفتگو کا خلاصہ یہ نکالا کہ شاید ہم الیکشن کو ملتوی کرانا چاہتے ہیں، حالانکہ یہ بات نہیں تھی۔ میرے خیال میں یہاں جو لوگ رہتے ہیں یا لاہور میں رہتے ہیں، یہاں ذرا پرسکون ماحول ہے، لیکن اگر آپ ہمارے کے پی میں آ جائیں، بلوچستان میں چلے جائیں تو وہاں آپ کو بالکل مختلف صورتحال نظر آئے گی، اور کوئی امیدوار بھی، یعنی میرے مخالف امیدوار وہ بھی مجھے ملے ہیں اور وہ بھی مجھے کہتے ہیں کہ کمپین تو ہم نہیں چلا سکیں گے۔ تو اب ہم نے اپنی بات کہہ دی ہے، الیکشن کمیشن تک ہمارا پیغام پہنچ گیا ہے، عدالت تک ہمارا پیغام پہنچ گیا ہے، سیاسی قوتوں تک، قائدین تک ہمارا پیغام پہنچ گیا ہے۔ باقی جو فیصلہ انہوں نے کرنا ہے اس کے مطابق الیکشن ہوں گے اور ہم اس میں بھرپور حصہ لیں گے۔ مولانا صاحب آپ نے گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ میرا مخالف اگر جیل میں ہو اور میں آزادی سے الیکشن لڑوں مجھے پسند نہیں، تو اس وقت بھی پی ٹی آئی لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے کچھ بیانات دے رہی ہے کہ انہیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، تو کیا اس طرح کوئی میری متنازع؟ گفتگو کا مطلب قانون کو ہاتھ میں لینا نہیں ہے، یہ میرے جذبات ہو سکتے ہیں، لیکن اس کا یہ معنی نہیں میں قانون کو بھی ہاتھ میں لے رہا ہوں کہ قانون خاموش ہو جائے اور وہ کسی کا محاذ بنا جائے۔ آپ نے کہا کہ سازشیں ہو رہی ہیں، فتنہ فساد اب بھی ہے، وہ سازشیں اندر سے ہو رہی ہیں، باہر سے ہو رہی ہے، کون کر رہا ہے؟ آپ بھی میرے خیال میں بال کا کھال اتارنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ ساری چیزیں، آپ بھی اس ملک میں رہتے ہیں، میں بھی اس ملک میں رہتا ہوں، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، میں بھی دیکھ رہا ہوں، تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہم اگر کسی کی نشاندہی کرتے ہیں تو پہلے تو ہم کر چکے ہیں، تو جو کر چکے ہیں وہ اپنی جگہ پر قائم ہیں، مزید ہم اس پر زیادہ تبصرہ نہیں کرنا چاہتے۔ ہم سوچتے ہیں کہ تمام ادارے اپنے حدود میں رہ کر کام کریں، اپنے فرائض سنبھالیں، ملک کو امن و امان دیں، ملک کو اچھی معیشت دیں، اچھا نظم و نسق ملک کو، تو یہ ہمارے اہداف ہیں اور اس اہداف کو لے کر ہم مولانا کیا خیبر کلیئر ہے کہ الیکشن ہو رہے ہیں یا ابھی بھی کچھ شبہ و شبہات ہیں؟ اگر نہیں بھی ہو رہے تو میں یوں سمجھتا ہوں کہ ہو رہے ہیں۔ مولانا صاحب خیبر جس طرح پچھلے دنوں آپ کی ایک اسپیچ تھی کہ جی اگر ایسا کیا گیا اور پھر صوبے کی دینے کی کوشش کی گئی تو ہم مذاکرات کریں گے، وہی پچھلے سوال کے تناظر میں کوئی ایسی کہیں سے آپ کو لگ رہا ہے کہ ایسا کچھ ہونے والا ہے؟ نہیں حضرت، یہ احتمالات ہمارے ملک میں ہر وقت موجود رہتے ہیں اور ہمیں اس پر اپنی پوزیشن واضح رکھنی ہوتی ہے، تو اس بات بعض دفعہ ہمیں ایک بات بار بار کہنی پڑ جاتی ہے، تو آپ کے لیے کئی سوالات جو ہے وہ تشکیل دے دیتا ہے، لیکن یہ عام ملک کے لیے ہر وقت ہماری ایک بات ہے۔ اچھا مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ امریکی سفیر نے پچھلے دنوں ملاقاتیں کی ہیں مختلف جگہوں پر، کیا کہیں گے؟ ایک طرف آپ ہی سیاسی جماعتیں کہتی ہیں کہ کسی کا عمل دخل نہیں ہونا چاہیے، جمہوریت ہونی چاہیے، تو کیا کہیں گے؟ نواز شریف صاحب نے بھی ملاقات کی، آزاد سے بھی ملاقات کی ہے، تو ذکر ہوا؟ دیکھیے اگر نہیں، اس کا کوئی ذکر نہیں ہوا، اگر کوئی سفیر ملاقات کرتا ہے ہم لوگ کسی ملک کے سفیر کے ساتھ ملاقات سے انکار نہیں کرتے، اور الیکشن کے دنوں میں بھی سفراء ملاقاتیں کرتے ہیں ملک کا حالات، لیکن امریکی سفیر جب ملتا ہے تو اس کے کچھ اور معنی لیے جاتے ہیں، جیسے کہ ایک عالمی قوت پاکستان کی سیاست میں دلچسپی رکھتا ہے اور اسے مداخلت کے اشارات دے رہا ہے، تو اس کا ہم نے ہمیشہ مخالفت کی۔ آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح آپ نے کہا کہ متنازع الیکشن، آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو نکال کر جو الیکشن ہوں گے وہ متنازع نہیں پی ہوں ٹی گے؟ آئی میرے نظر میں صرف سے پارٹی نہیں ہے، نہ وہ پاکستان کی پارٹی ہے، نہ وہ پاکستان سے مخلص ہے، ان کا ایجنڈا ملک کو توڑنا تھا، اس کا ایجنڈا کشمیر کو بیچنا تھا، اس کا ایجنڈا اسرائیل کو تسلیم کرانا تھا، اس کا ایجنڈا قادیانیوں کو دوبارہ مسلمان قرار دلانا تھا، یہ سارے ایجنڈے ان کے موجود تھے جی۔ تو ہم اس حوالے سے ایسے نظریات رکھنے والے کو پاکستان کی جماعت نہیں تصور کرتے۔ مولانا صاحب آپ نے کہا کہ پاکستان کی جماعت تصور نہیں کرتے، دعوت دیتا ہوں کہ وہ اس فتنے سے محفوظ ہو جائیں، میں خوش آمدید کہتا ہوں، مجھے ان کے ساتھ درد دل ہے، مجھے دکھ ہے کہ میری نوجوان نسل جو ہے وہ کس طرف جا رہی ہے اور کیوں بات کو نہیں سمجھ رہی۔ مولانا صاحب کل رات ہم نے دیکھا کہ عمران خان کی اہلیہ کے حوالے سے بھی ایسے بیان، سوال کیا مولانا صاحب میں ادھر 6 میں رہتی ہوں، 6 نمبر پہ، اور آپ سے ملنا چاہتی ہوں بہت زیادہ نا، تو میرا آپ سے ایک یہ ریکویسٹ ہے کہ جس طرح آپ نے پہلے بھی اتنی جمع بندی سے ملک کو سنبھالا ہے، کسی چیز سے آپ نہیں ڈرے، بڑے سے بڑے تھریٹ سے آپ نہیں ڈرے، تو ہم چاہتے ہیں کہ اس نئی نسل جو بالکل بربادی کی طرف چلی گئی 4 سالوں میں، آپ اس کو دوبارہ سے ری آرگنائز کریں۔ اللہ تعالیٰ ان کی اصلاح کرے، ہم اپنی کوشش کر رہے ہیں، ہماری ان کے ساتھ ہمدردی ہے، نوجوانوں کے ساتھ کارکن مخلص ہوتا ہے، وہ ایک نیک نیتی کے ساتھ پر امید ہو کر کسی سے وابستہ ہوتا ہے،
जो ज़ाहिर है कि हम समझते हैं कि वो गलत कर रहा है, लेकिन वो अपने ख्याल में खुलूस से भरा होता है। खुदा करे उनका खुलूस जो है वो एक मुस्बत जहत पर मुंतकिल हो जाए तो हम खुश होंगे। नहीं भाई, अभी भी वो सही रास्ते पे अल्लाह खैर अभी भी को आगे ले जाना चाहते हैं। पाकिस्तान के अवाम की जो सियासी हिमायत है फ़लस्तीनियों की, जिस तरह स्टेट की हिमायत है फ़लस्तीनियों के साथ, अक़वाम मुत्तहिदा में जो स्टेट का मौक़िफ़ सामने आया है, मैं ख़ुद कतर गया हूँ और मैंने वहाँ की क़यादत से बात की है। वो पाकिस्तान के मौक़िफ़ को सराहती भी हैं और पाकिस्तान को अपने लिए बिल्कुल आखिरी उम्मीद तस्वुर करते हैं। मैं समझता हूँ कि हमें दुनिया में ये एतमाद बरकरार रखना होगा। ये जो रतमंदाना मौक़िफ़ जो आवाम का, स्टेट का, हुकूमत का यकसा और एक ही जिहत पर है, इसको हम मुल्क के लिए एक बेहतर और इस्लाम के हवाले से एक मुसलमान की हैसियत से इस वक्त जो गज़ा के मुसलमानों पर सह्यूनियत की तरफ से मज़ालिम हो रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो शहीद हो रहे हैं, हज़ारों बच्चे इस वक्त जो नौमौलूद बच्चे थे वो इस वक्त बग़ैर किसी वारिस के पड़े हुए हैं और माएँ जो हैं, बहनें, उनकी लाशें पड़ी हुई हैं। 11-12 हज़ार से लेकर कोई 14 हज़ार तक ख़वातीन, बच्चे, बेगुनाह शहरी और जो मलबों के नीचे है वो इसके अलावा है। तो उनके जो है पानी पीने के ज़खायर तबाह हो गए हैं, उनके स्कूलों पे और उनके अस्पतालों पे, उनके मार्केटों पे खाने पीने के अशिया। ऐसे वक्त में मुस्लिम दुनिया के हुक्मरानों को उनके साथ खड़ा हो जाना चाहिए। वहाँ पर ग़िज़ा की तरतीब शुरू हो जानी चाहिए। सरहदात इसलिए खोल देने चाहिए वहाँ के लोगों तक खाने पीने की चीज़ें और ग़िज़ा पहुँच सके। मौलाना साहब, सदर मुमलिकत की जानिब से एक मुतनाज़ा बयान आया फ़लस्तीन के हवाले से, क्या कहेंगे? तो अगर सदर मुमलिकत की तरफ से आया है तो यही तो हम रोना रो रहे हैं, वही तो हम रोना रो रहे हैं। ये ज़हनियत जो पाकिस्तान के अंदर 4-5 साल से या 10 साल से आई हुई है, ये वो एजेंडा है जिसका इज़हार किसी न किसी जिहत में हो जाता है। तो इस हवाले से हम एक फ़लस्तीन की बात करते हैं। ये जो 2 स्टेट का तस्वुर है इसको ख़त्म हो जाना चाहिए और हमें 75 साल की फ़लस्तीनी की कुर्बानियों को सामने रखना चाहिए, जिस रियासत का कोई तस्वुर नहीं था, 48 में बना है, जिसको कायद आज़म ने नाजायज़ बच्चा कहा है, जिसको मुआहिदा दारफोर के तहत वजूद में लाया गया, बरतानिया की वजह से लाया गया। आज अमेरिका उसकी पुष्पनाही कर रहा है, डायरेक्ट उसकी दिफा के लिए पहुंच गया है, यूरोप पहुंच गया है। इस्लामी दुनिया को भी खुलकर उनके साथ खड़ा हो जाना चाहिए। और हम अगले जुमे को फिर यौम फ़लस्तीन बनाएंगे, पूरे मुल्क के अवाम से दरख्वास्त करेंगे, अपील करेंगे कि वो जुमे के दिन इज्तिमाआत में भी अइम्मा किराम और खुतबा भी और पब्लिक भी सड़कों पर आकर उनके साथ यकजहती का इज़हार करें।